अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ बिल्कुल खैर वाफियत से होंगे। दोस्तों आज की जो वीडियो है इसके अंदर हम आपको 30 जुमले बताएंगे। हर रोज़ का एक जुमला आपने याद रखना है। और ये पहले हमने ऐसी वीडियो ऐड की थी, ये उसी वीडियो का पार्ट 2 है। ठीक है, 30 जुमले, डेली का एक जुमला आपने लाजम याद करना है। सबसे पहले जुमला है, तुम टेंशन ना लो खैर होगी। कैसे कहेंगे अरबिक में? लतशील हम बसीर खैर। लतशील हम, लतशील हम यानी तुम टेंशन ना लो, बसीर होगी खैर इंशाल्लाह खैर। लतशील हम बसीर खैर यानी डोंट वरी, विल बी गुड इंशाल्लाह। टेंशन लो मैं उसे कहूँगी, फीमेल्स के लिए जुमले हैं। कहूँगा या कहूँगी दोनों आप ऐसे बोल सकते हैं। लतहाती अना बेगुलहा, लतहाती ऐसे भी कहते हैं, ऐसे इसको ऐसे भी कैसे, लतशील हम अना बेगुलहा, या आप कह सकते हैं लतहाती अना बेगुलहा, टेंशन नहीं लो मैं उसे कहूँगा, कहूँगा। ठीक है, जिसको कहना है वो लड़के गुलहा। अगर आपने इस सेंटेंस कहना है, बंदा कह रहा है, मेल कह रहा है, वो भी ऐसे कहेगा लतहाती अना बेगुलहा, मैं उसे कहूँगा। अगर किसी आदमी को कहना है लतहाती अना बेगुल्लो, गुल्लो उसे कहूँगा टेल हिम। ओके, सो टेल हर बेगुलहा। उम्र ख़त्म हो जाएगी काम ख़त्म नहीं होगा। सही बात है। अल उम्र यखल्लस शुगल मा यखल्लस। अल उम्र यानी उम्र, यखल्लस वो ख़त्म हो जाएगी, शुगल काम मा यखल्लस, शुगल ख़त्म काम ख़त्म नहीं होगा। ऐसी ही मुनफरिद जुमलों से भरी हुई हमारी बुक्स हैं, जैसे आप स्क्रीन पे देख रहे हैं। ये बुक 1 है, कोई भी लफ्ज़ सर्च करना सकते हैं, आप इसमें सर्च कर सकते हैं। ये बुक 2 है, ये भी आप बाई कर सकते हैं, या आप हमारे साथ अगर ऑनलाइन क्लासेस लेना चाहते हैं वो भी बुक कर सकते हैं। नंबर्स आपको स्क्रीन पे नज़र आ रहा है। उठो और घर वापस जाओ। अंत गुम व अर्जअल बेत। गुम, गुम कहते हैं अंत गुम या तुगुम, अंत गुम या कहते हैं तुगुम, तुम उठो। वा और अर्जा वापस जाओ, अलबेत घर। गुम व अर्जा अलबेत, गुम उठो, व अर्जा अलबेत उठो और घर जाओ। यू गेट अप एंड रिटर्न टू द होम। मैं कुछ नहीं बोल सकता, अना मा इक्तर अगुल ऐ शै, मा इक्तर गुल ऐ शै, मैं कुछ भी नहीं बोल सकता, मा इक्तर गुल ऐ शै। आई कांट से एनीथिंग। मेहमान आपसे ज़रूरी मिलना चाहता है। फ़ी ज़ेफ़, ज़ेफ़ यानी मेहमान को कहते हैं, ये भी वो चाहता है। शुफ़कुम आपको, अगर एक बंदा है तो शुफ़कुम हम रिस्पेक्ट में भी एक बंदे को कह सकते हैं। शुफ़कुम आपको देखना चाहता है, मिलना चाहता है। ज़रूरी, ज़रूरी जिसको हम ज़रूरी कहते हैं, ज़रूरी। ओके, फ़ी ज़ेफ़ शुफ़कुम ज़रूरी। देयर इज़ अ गेस्ट वांट टू मीट टू यू। कौन मेहमान आप कहते हैं, कौन मेहमान कैसे कहते हैं? मिनो ज़ेफ़, मिनो कौन है वो, मिनो ज़ेफ़, ज़ेफ़ यानी मेहमान। ठीक है, मिनो ज़ेफ़ वो इज़ द गेस्ट। सुकून करो कुछ नहीं है, समटाइम हम कहते हैं ना कोई मसला नहीं है। अरताह माफ़ी है शे, अरताह यानी आप कहते हैं किसी को सुकून करो, अरताह माफ़ी है शे, नथिंग, कोई मसला नहीं है। अरताह रिलैक्स और रेस्ट, देयर इज़ नथिंग। मैं अभी कमरे में से उसके पास से होकर आई हूँ, कुछ ऐसा सेंटेंस बोलना है। जैसे तौनी यानी अभी मैं, मर्रत अलैहा, मर्रत यानी किसी के पास, जैसे ज़ियारा से मर्रत किसी के पास जाना, जाके विज़िट करना। ठीक है, तौनी अभी मैंने, मर्रत अलैहा उसकी तरफ मैं गई, उसकी तरफ विज़िट किया। फ़ी गुरफ़तहा, फ़ी मतलब में, गुरफ़तहा उसके कमरे में। तौनी मर्रत अलैहा फ़ी गुरफ़तहा, अभी मैंने उसके कमरे से विज़िट किया, अभी मैं उसके कमरे से होके आई हूँ। आई जस्ट पास्ड बाय हर इन द रूम। ओके वो अंदर आ जाए, ये सेंटेंस हम कह रहे हैं किसी फीमेल को, कोई फीमेल बाहर खड़ी, हम उसको कहते हैं ओके। किसी को कहते हैं कि ओके वो फीमेल अंदर आ जाए, तो कैसे कहेंगे अरबिक में? खलास, कहते खलास, ओके खलास, ओके यानी खलास का मतलब यहाँ पे ओके छोड़ो, खलास। खलीहा लेट हर तदखल इंटर, वो इंटर हो जाए फीमेल के लिए, तदखल। ओके खलास खलीहा तदखल, ओके लेट हर इंटर। मैं अभी इसके पास आता हूँ, यानी किसी लड़की के पास या किसी फीमेल के पास। ठीक है, अलहेन अना बीजी हा, अलहेन अना बीजी अभी मैं आता हूँ, हा उसके पास। ठीक है, फीमेल की बात की जा रही है। अलहेन अना बीजी हा, मैं अभी उसके पास आता हूँ। आई विल कमिंग टू हर नाउ, मुझे बताओ उसके साथ क्या हुआ। तकल्लमनी इश बसीर फ़ीहा, तकल्लमनी, तकल्लमनी
मुझे बताओ इश क्या बसीर होगा फीहा विदहार उसके साथ, ठीक है। तकल्लमनी इश बसीर फीहा, मुझे बताओ उसके साथ क्या होगा। टेल मी व्हाट हैपेंड विद हर। लैला को कुछ नहीं, लैला की जगह पे आप किसी का भी नाम ऐड कर सकते हैं। लैला मा फीहा शै, लैला मा फीहा शै, लैला को कुछ नहीं हुआ। लैला इज नथिंग, किसी का भी नाम ऐड कर सकते हैं। ओके मैं इजाज़त चाहता हूँ या चाहूँगा या चाहूँगी या चाहती हूँ, सब सेंटेंस सब बोल सकते हैं इसको सेम तरीके से। यल्ला अना इस्तेज़ान, यल्ला चलो अना इस्तेज़ान, इस्तेज़ान के ऊपर पहले वीडियो बना चुका। इजाज़त को कहते हैं जब आप कहते हैं मैं इजाज़त चाहता हूँ कहीं जाने के लिए, ठीक है, मैं जाना चाहता हूँ, मैं आपसे इजाज़त चाहता हूँ, ठीक है। कहीं आप महफिल में बैठे हैं उठ के जाने लगते हैं तो आप कहते हैं यल्ला अना इस्तेज़ान, इस्तेज़ान, हाँ इस्तेज़ान यानी इजाज़त को कहते हैं। इसके ऊपर नहीं वीडियो देखी तो ऊपर इधर या इधर कहीं पे वो हम ऐड कर देंगे, उसको आप क्लिक करके इसकी वीडियो भी देख सकते हैं। कम ऑन आई एम आस्किंग फॉर परमिशन। अदालत से वार्निंग, वार्निंग को क्या कहते हैं? अदालत से तहज़ीर मिनल महकमा, तहज़ीर कहते हैं वार्निंग को। तहज़ीर मिनल महकमा, मिन मतलब फ्रॉम, अल महकमा कहते हैं अदालत को। तहज़ीर मिनल महकमा यानी अदालत से वार्निंग, वार्निंग फ्रॉम द कोर्ट, तो कोर्ट इज़ महकमा। क्या हुआ बताओ क्या हुआ, हम कहते हैं इश सायर तगूली, इश क्या, ये शू भी कह सकते हैं, शू सायर यूएई में बोल सकते हैं, दूसरी कंट्री में सऊदीया में हम बोलते हैं इश, इश सायर तगूली, क्या हुआ बोलो, सायर हो गया हो रहा है, ठीक है, तगूली मुझे बताओ। सम टाइम कुछ उसी टाइम पे आप कहते हैं क्या हो रहा है, ऐसे भी कह सकते हैं इश सायर क्या हो रहा है, तगूली मुझे बताओ क्या हो रहा है मुझे बताओ, इश सायर तगूली, ठीक है। व्हाट हैपन टेल मी, व्हाट हैपन्स ऐसे भी कह सकते हैं। तुम मुझे बोलते हो कि नहीं, यानी तुम मुझे बताते हो कि नहीं, या तुम मुझे बोलते हो कि नहीं, इस वे में अगर आप कहते हैं अंत बितकल्लम वला शलोन, अंत तुम बितकल्लम बोलोगे, वला शलोन आप कहते हैं ना किसी को कि यार तुम बताते हो कि नहीं, अंत बितकल्लम वला शलोन, अंत बितकल्लम वला शलोन यानी तुम बताते हो कि नहीं, यू आर टॉकिंग और हाउ कैसे, यानी मुसीबत हमारे सरों पे आ पड़ी है, कैसे कहते हैं ऐसा सेंटेंस, मुसीबत ताहत अला रूसना, यानी आप आ पड़ी गिर गई, ताहत ये लफ्ज़ आप कहीं पे भी इसको आप यूज़ कर सकते हैं इस वोकैबुलरी के, ओके। मुसीबा यानी जिसको मुसीबत उर्दू में कहते हैं, अरबिक में मुसीबा, ताहत गिर गई, गिर गया कुछ चीज़ को, है ना, कि आला पर, रोसना हमारे सर, रा सर को कहते हैं रोसना यानी आवर हेड, हमारे सर, a disaster that fall on our heads, बस हमारे सरों पे नहीं बल्कि पूरे शहर पे, यानी बल्कि मुँह बस रोसना इला अलल मदीना किल्लहा, मुँह बस, बस नहीं बस सिर्फ हमारे पे नहीं, यानी मुँह बस अना सिर्फ मैं नहीं, यानी ये सेंटेंस मुँह बस आप कहीं और जगह भी ऐड कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं कि ऐसे सेंटेंस आपने याद करने, देखें यहाँ पे सेंटेंस में जो वोकैबुलरी यूज़ हुई है वो आप उठाएं, उसको याद करें और दूसरे सेंटेंस में कहीं उसके अंदर जाके यूज़ करें और आप अच्छे से बातचीत करना सीख सकते हैं। मुँह बस रोसना इला आला अलमदीना किल्लहा, इला की तरफ यानी आला पर, अलमदीना यानी द सिटी, किल्लहा टोटल सारा शहर, ओके। इट्स नॉट इन जस्ट आवर हेड्स, इट्स द होल सिटी, इट्स ऑन द होल सिटी। मैं बाकी काम मुकम्मल कर लूँगा, अना बिकम्मल अलशुगल बागी, या अना बिकम्मल शुगल अलबागी, अना बिकम्मल आई विल कंप्लीट शुगल काम अलबागी जो पीछे रह गया है बाकी, आई विल कंप्लीट द रेस्ट ऑफ वर्क। मुदीर लगता है आप मुझ पर यकीन नहीं करते, या आपको मुझ पर ट्रस्ट नहीं है, या आपको मुझ पर एतमाद नहीं है। अफ़ा अलैक जब कहते हैं यार कैसी बात कर, अफ़ा अलैक यानी अब आफ़ा अलैक का जो है मतलब मैंने उर्दू में नहीं लिखा, बहुत सारे लफ्ज़ों को हम नहीं समझा सकते। अफ़ा अलैक जैसे हम कहते हैं ना यार क्या बात करते हो यार, कैसी बात करते हो तुम्हें, अफ़ा अलैक यार छोड़ो यार क्या बात कर रहे हो, ठीक है। अफ़ा अलैक या मुदीर शक्लक मुँह वाथिक फ़िनी, शक्लक यानी यू लुक्स लाइक लगता है, मुँह वाथिक यानी नहीं एतमाद है, फ़िनी मेरे ऊपर। अफ़ा अलैक या मुदीर शक्लक मुँह वाथिक फ़िनी, ऐसे सेंटेंस याद करके आप अपने मैनेजर को बोल सकते हैं, नो माई मैनेजर यू लुक्स लाइक नॉट ट्रस्ट ऑन मी, नहीं मेरे भाई, मैनेजर भी अच्छा है तो कहेंगे नहीं मेरे भाई मुझे आप पर एतमाद है, यकीन है। ला खोई
واثق فیک لا یخوک واثق فیک لا یخوی یعنی نہیں میرے برادر واثق واثق مجھے یقین ہے اعتماد ہے فیک آپ کے اوپر نو مائی سن یا نو مائی بردر آئی ایم ٹرسٹ آن یو آپ مجھ پر اعتماد ہے تو مجھے یہ دے دو. اگر آپ کو مجھ پر اعتماد ہے یعنی کوئی مشروع کوئی پروجیکٹ لینے کی بات کر رہے ہیں کوئی پیپر لینے کی بات کر رہے ہیں تو آپ کہہ سکتے ہیں یعنی اگر آپ کو مجھ پر اعتماد ہے تو مجھے یہ دے دو. لو انت واثق فینی اعطنی ہذا لو اگر انت یو واثق یعنی اعتماد کرتے ہو فینی میرے اوپر اعطنی مجھے یہ دے دو. آگے آپ کوئی ورگا اقامہ کچھ بھی اس کے آگے بول سکتے ہیں. لو انت واثق فینی اعطنی ہذا اوکے اگر آپ کو مجھ پہ ٹرسٹ ہے یقین ہے تو مجھے یہ دے دو. اف یو ٹرسٹ می گیو می دس. ٹھیک ہے میرا بیٹا اللہ آپ کو آپ کا ساتھ دے. کہتے ہیں نا طیب یا ولدی اللہ یعینک طیب یا ولدی طیب اوکے یا اے ولد لڑکے کو کہتے ہیں ولدی میرا لڑکا میرا بیٹا اللہ عینک اللہ آپ پر نظر رکھے یا اللہ آپ کا ساتھ دے اللہ آپ پہ ہاتھ رکھے یعنی کسی بھی کر کے ہاں اوکے اوکے مائی سن مے گاڈ ہیلپ یو. آ جاؤ بابا چائے پیو. ہم کہتے ہیں تعال ابوئی تقہوہ تعال ابوئی یہاں پہ تقہوہ جو ہوتا ہے لیٹس ہیو اے ٹی جیسے ہم بولتے ہیں ڈرنک نہیں بولتے جیسے ہاں ایسے ہی عربک میں بھی ہے تعال ہم کہتے ہیں تعال ابوئی آ جاؤ تقہوہ آپ کافی پئیں اوکے یو ٹیک ٹی سوری ٹیک کافی آپ کافی پئیں. کم مائی فادر ہیو اے کافی سب سے اچھی کافی پی ہے زندگی میں نے سب سے اچھی کافی میں نے پی ہے. سو سب سے اچھی کیسے کہنے ہیں احلا قہوہ احلا یعنی کسی چیز کو نائس اچھا کہنے کے لیے احلا سب سے اچھے درجے پہ ٹھیک ہے احلا بیسٹ اوکے بیسٹ کہنے کے لیے. احلا قہوہ شربت فی حیاتی احلا قہوہ اچھی کافی ٹاپ آف دا لسٹ کافی شربت یعنی پی لی فی الحیاتی اپنی لائف میں. احلا قہوہ شربت فی الحیاتی یعنی اچھی نائس کافی سب سے نائس کافی میں نے اپنی زندگی میں پی ہے. کوئی خریدنے کے لیے تیار نہیں. ما رض احد اشتری ما نہیں رضا سے لفظ نکلا ہے راضی ہونا. ما رض ایک معرض ہوتا ہے جسے جہاں پہ ایگزیبیشن لگتی ہے معرض نہیں ما رض ما علیحدہ ہے نہیں رض یعنی رضا سے ایگری ہونا سے ماننے سے راضی ہونے سے. ما رض احد سمون اشتری خریدنا یعنی کوئی خریدنے کے لیے تیار نہیں ہے. سیلز مین ایسے جملے بنا سکتے ہیں بول سکتے ہیں ما رض احد اشتری no one placed to buy. آپ جا سکتے ہیں. اب عربک میں ہم کہتے ہیں تقدر تتوکل تقدر تتوکل تقدر تتوکل یا تقدر توکل تقدر توکل یا تقدر تتوکل تقدر یو کین توکل کر سکتے ہیں اللہ پہ اور جائیں. ٹھیک ہے یعنی اس کا یہ میننگ بنتا ہے آپ جائیں. آپ کسی کو کہنے انت روح کہنے کی جگہ پہ آپ کہتے ہیں تقدر توکل تقدر تتوکل. انت روح نہیں کہنا انت روح جاؤ تھوڑا سا بیڈ لگتا ہے. آپ ایسے کہیں گے اچھا تقدر توکل تقدر توکل یعنی آپ جا سکتے ہیں آپ کا کام ختم آپ جا سکتے ہیں. تقدر توکل یا تقدر تتوکل اوکے اوکے یو کین گو. جو چاہتے ہیں تمہارے لیے کروں گا یا جو چاہتے ہو جو آپ چاہتے ہو میں تمہارے لیے وہ کروں گا. بسوی لک الی طبی بسوی آئی ول ڈو لک تمہارے لیے الی طبی جو تم چاہتے ہو. بسوی لک الی طبی یعنی جو آپ چاہتے ہو میں آپ کے لیے وہ کروں گا. آئی ول ڈو فار یو واٹ یو وانٹ. میں چاہتا ہوں آپ مجھے مدیر بنا دیں. اس کہتے ہیں نا میں چاہتا ہوں آپ مجھے مدیر بنا دیں. ابغاک تحولنی مدیر ابغاک میں چاہتا ہوں کہ آپ تحولنی مجھے یعنی چینج کر دو اس میں یا مجھے اس میں بدل دو. تحولنی مدیر مینیجر کو کہتے ہیں اوکے ایسے ہی آپ کہہ سکتے ہیں میں چاہتا ہوں کہ آپ مجھے مینیجر بنا دیں. ابغاک تحولنی مدیر یعنی میں چاہتا ہوں کہ آپ مجھے مینیجر بنا دیں. آئی وانٹ یو ٹو میک می اے مینیجر. مجھے پہلے جیسا بنا دو. ٹھیک ہے ہم کہتے ہیں مجھے پہلے جیسا بنا دو. رجعنی مثل قبل رجعنی مجھے واپس لے آؤ واپس کر دو ویسے ہی مثل کی طرح قبل پہلے کی طرح. ٹھیک ہے رجعنی مثل قبل رجعنی مثل قبل یعنی مجھے پہلے کے جیسا بنا دو. ریٹرن می لائک بیفور. زبانی یاد کرو کیسے کہنا ہے جیسے ہم اپنے اسٹوڈنٹس کو کہہ سکتے ہیں زبانی یاد کریں. تذکر شفہیہ تذکر شفہیہ یعنی شفت ہونٹوں کو بھی کہتے ہیں. تذکر شفہیہ یعنی
آپ جو ہے زبانی یاد کریں. اورلی ریممبر. یہ لیں، یہ تحفہ محبت کے طور پر پیش کر رہا ہوں. تفضل اقدم هذه الهدية كحب. تفضل یعنی یہ لیں، اقدم میں پیش کر رہا ہوں، هذه الهدية یہ تحفہ، كحب یعنی کاف لگا کے حب کے، جو کبھی بھی کے طور پہ، جو کے طور پہ لفظ یوز کرنا ہے اس کے حب، جیسے پیار کو کہتے ہیں، لو کو کہتے ہیں، تو پیار کے طور پہ، تو حب محبت کو کہتے ہیں، اس سے پہلے آپ نے کاف لگا کے بولنا ہے. کحب یعنی محبت کے طور پہ، کحب یعنی محبت کے طور پہ. کوئی بھی چیز کے طور پہ کہنے کے لیے اس لفظ سے پہلے آپ نے کاف لگا لینا ہے. اوکے. تفضل اقدم هذا هدیہ کحب یعنی میں یہ محبت کے طور پہ یہ جو ہے گفٹ آپ کو پیش کر رہا ہوں. پلیز آئی آفر دس گفٹ ایز اے لو. اللہ تمہاری حفاظت کرے. ہم کیسے کہتے ہیں؟ اللہ یستر علیک. اللہ یستر یعنی ستر ہوتا ہے، ویسے کسی چیز کو پردہ رکھنا بھی کیسے ہے نا، کہ اللہ تمہارے پردے رکھے، اللہ تمہیں تمہاری حفاظت کرے، اللہ تمہارے اوپر بری مصیبتوں آنے سے بچائے. یعنی بہت سارے اس کے میننگ ہو سکتے ہیں. یعنی اس کے یہ نہیں کہ ایگزیکٹلی یہی میننگ ہے، بہت سارے اور میننگ ہو سکتے ہیں. اللہ یستر علیک ہم کہتے ہیں مے گاڈ پروٹیکٹ یو. یعنی آپ ایسے ہی بول سکتے ہیں، اس کو کوئی بری بات نہیں ہے، سمجھنے کی ضرورت نہیں ہے ہر لفظ کے میننگ کو. آپ ایسے بول سکتے ہیں، کسی کو تھینک یو بولنے کی بجائے آپ بول سکتے ہیں اللہ یستر علیک. جیسے کوئی جا رہا ہے کام پہ، آپ اس کو کہتے ہیں اللہ یستر علیک یا علی، اللہ آپ کی مدد کرے اس کام میں، اللہ یستر علیک، اللہ یستر علیک. ٹھیک ہے، اللہ یستر علیک ایسے بول سکتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے. مے گاڈ پروٹیکٹ یو. میں ریاض سے نکلا دبئی کی طرف. ہاں کیسے کہنے کی طرف؟ اطلعت من ریاض. اطلعت یعنی نکل گیا، من ریاض فرام ریاض، باتجاہ ابو جو باتجاہ کی طرف یعنی اس راستے کی طرف، باتجاہ باتجاہ یعنی اس راستے کی طرف، ابو ظہبی یا آپ کہہ سکتے ہیں دمام، کوئی بھی جگہ کا، اس راستے کی طرف نکلا. ٹھیک ہے. اطلعت من ریاض باتجاہ ابو ظہبی آپ کہہ سکتے ہیں. I went out from Riyadh towards Abu Dhabi. Towards I went out from Riyadh towards Abu Dhabi. Towards جو لفظ ہے وہ ہے باتجاہ، باتجاہ. اوکے، آپ ایسے اس کو یوز کر سکتے ہیں. سو دوستو، امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو بہت اچھی لگی ہوگی. اگر آپ کو اچھی لگی ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ہماری ویڈیوز کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کریں، اور ہمارے سوشل میڈیا اکاؤنٹس کو بھی فالو کریں، جیسے ٹک ٹاک ہو گیا، انسٹاگرام ہو گیا، ان کو بھی فالو کریں. وہاں پہ بھی آپ کو ایسی ویڈیوز ڈھیروں مل جائیں گی. اوکے، ٹیک کیئر، مع السلامہ، اللہ حافظ.